बच्चा हो या बड़ा, झूठ हर कोई बोलता है, लेकिन क्यों? इसकी कोई साइंटिफिक रीजन भी है? और क्या झूठ बोलना इतना ही बुरा है जितना हम समझते हैं? झूठ बोलने की आदत बचपन से ही शुरू हो जाती है। माँ बाप बड़े बूढ़े झूठ बोलने से मना करते हैं। हमारे कल्चर और मजहब में भी इसे अच्छा नहीं समझा जाता, फिर भी हम किसी न किसी तरह कभी न कभी झूठ बोलते हैं। कभी चालाकी से, कभी दोस्त की नाराजगी से बचने के लिए, और कभी हमें पता भी नहीं चलता और झूठ बोल जाते हैं। यूं कह लें कि झूठ हमारे डीएनए का हिस्सा है। हम बचपन से ही बातों को ट्विस्ट करना सीख जाते हैं, और ये हुनर मुआशरे में रहने के लिए हमारी मदद करता है। उम्र के साथ साथ हम खुद को और दूसरों को भी धोखा देना नहीं छोड़ते, किसी से नफरत की वजह से नहीं, ज़रूरत और आदत की वजह से। तो आएं झूठ बोलने की इस फितरत को तफसील से देखें और जानने की कोशिश करें कि हमारा दिमाग हमसे झूठ क्यों बुलवाता है, हत्ता कि उस वक्त भी जब हमें पता है कि झूठ बोलना बुरी बात है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि 9 माह का बच्चा भी कैसे झूठ बोल सकता है, ये कि कभी झूठ हमारी सेहत के लिए अच्छा भी साबित होता है, और हमारी ज़्यादातर मेमोरीज झूठ पर बनी हैं। आप खुद को सच्चा इंसान भी समझते हैं तो कभी ना कभी झूठ बोल ही देते होंगे, या धोखा देने के लिए गलत बयानी भी की होगी। इनके पीछे नीयत बुरी नहीं होती, लेकिन फिर भी झूठ बोले जाते हैं। झूठ बोलना हमारी फितरत में शामिल है। इसकी मुख्तलिफ वजह हैं, जिनमें से ज्यादातर झूठ समाजी ढांचे की वजह से बोले जाते हैं। मुआशरे में दूसरे लोगों के साथ मिलकर रहना आसान नहीं होता। आपको दर्जनों रिश्ते निभाने पड़ते हैं। आप जो कुछ करते हैं, दूसरे लोग उससे किस तरह मुतासिर होंगे, उनका रिएक्शन क्या होगा, आपको इसका पहले से अंदाज़ा रखना पड़ता है। ये सब बातें इंसान को थका देती हैं। जैसे जैसे हमारे आबाओ अजदाद ज़्यादा सोशल हुए, उन्होंने आपस के ताल्लुकात की डिमांड्स पूरा करने के ज़हनी दबाव का मुकाबला करने के लिए अपने दिमाग का साइज़ बड़ा करना शुरू किया। बड़े दिमाग से इनमें बेहतर फैसले करने की सलाहियत पैदा हुई, जिससे वो और ज़्यादा ज़हीन और समझदार हुए। सोशल इंटेलिजेंस यानी समाजी जहानत के नज़रिए के पीछे यही हकीकत है, जिसे निकोलस हम्फ्रे नामी दानिश्वर ने 1976 में पेश किया। उस दौर को सामने रखें तो इंसान को ये समझने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा होगा कि धोखा देना मुआशरती ज़िंदगी का अहम हथियार है। फ़र्ज़ करें गारों में रहने वाले किसी शख्स को ज़्यादा खाने की ज़रूरत थी, तो उसने फ़ौरन ये सोच लिया होगा कि वो अपने हिस्से का खाना कहीं छुपा दे और दूसरों से कहे कि उसे तो कुछ मिला ही नहीं। 1980 की दिहाई में प्राइमेटोलॉजिस्ट रिचर्ड ब्रायन और एंड्रयू वाइटन ने ये इंकशाफ किया कि प्राइमेट यानी इंसान से पहले की नस्ल भी एक दूसरे से झूठ बोलते थे। 2 चिंपैंजियों को खाने के लिए जमीन खोदते हुए मुशाहिदा किया गया। उन्होंने एक बड़े चिंपैंजी को अपनी तरफ आता देखकर फौरन जमीन खोदना छोड़ दिया और सर खुजाने लगे कि जैसे वो कुछ नहीं कर रहे थे। तीसरे चिंपैंजी के जाते ही दोनों दोबारा अपने काम पर लग गए। इस तरह धोखा देने के लिए अक्ल की जरूरत होती है। बड़े चिंपैंजी को कामयाबी से चकमा देने के लिए छोटे चिंपैंजियों की टाइमिंग अच्छी होनी चाहिए थी, और फिर उन्हें कोई ऐसा काम करना था जिससे तीसरे चिंपैंजी को यकीन दिलाया जाए कि वो कुछ नहीं कर रहे थे। ब्रायन और वाइटन के मुताबिक इंसानी जहानत भी ऐसे कामयाब धोखों से तरक्की करती हुई यहाँ तक पहुंची है। दूसरे लफ्जों में, हम आज जो कुछ हैं उसमें झूठ का बहुत बड़ा हिस्सा है। अजीब बात है, लेकिन हमें झूठ बोलना सिखाया नहीं जाता। ये काम खुद ब खुद शुरू हो जाता है। अगर आप अपने वालिदैन की इकलौती औलाद नहीं हैं, तो आपने कभी ना कभी झूठ बोलकर अपने छोटे बहन या भाई को जरूर फंसाया होगा। हम दूध पीने की उम्र से झूठ बोलने लगते हैं। शुरू में ये मासूम सी हरकत मालूम होती है। मिसाल के तौर पर 9 माह के बच्चे के पास दूसरे बच्चे हंस रहे हों तो ग्रुप का हिस्सा बनने के लिए वो भी बिला वजह हंसने लगेगा। 4 साल की उम्र तक झूठ बोलने की महारत और भी निखर जाती है। आपने गौर किया होगा कि 3 साल के बच्चे से आप पूछें कि आखिरी बिस्किट उसने खाया था तो वो आसानी से मान लेगा, लेकिन ऐन मुमकिन है कि 4 साल का बच्चा झूठ बोलकर असल बात छुपा दे। इस तब्दीली को साइकोलॉजिस्ट थ्योरी ऑफ माइंड कहते हैं। 4 साल की उम्र में
हम ये समझने लगते हैं कि हमारे दिमाग में जो कुछ चल रहा है वो दूसरे लोगों के दिमागों से मुख्तलिफ है, और ये कि दूसरे लोग हमारा जहन नहीं पढ़ सकते। 3 साल का बच्चा इसीलिए सच बोल देता है कि उसे लगता है कि शायद इससे पूछने वाले को असल बात पहले ही पता है, लेकिन 4 साल का बच्चा ये समझ जाता है कि इल्जाम लगाने वाला इसके जहन में नहीं झांक सकता, इसलिए वो गलत बात करके बच निकलता है। वक्त के साथ साथ ज्यादा सोशल होते ही हम झूठ बोलने की बेस्ट टाइमिंग भी समझ लेते हैं। स्कूल में हमें दूसरों की बहुत सी बातें सुननी पड़ती हैं, जिससे झूठ बोलने के बारे में हम बहुत कुछ सीखते हैं। पहली बात ये कि मुसलसल झूठ बोलने से हमारा एतबार खत्म हो जाएगा। दूसरी ये कि बाज झूठ ज्यादा खतरनाक हो सकते हैं। मसलन दोस्त के साथ झूठ बोलने का नतीजा किसी अजनबी के साथ झूठ बोलने से मुख्तलिफ होगा। उम्र के इस हिस्से में हम ये समझ लेते हैं कि कब झूठ बोलना है और कब नहीं, और फिर ये लर्निंग सारी जिंदगी हमारे साथ चलती है, यानी प्रैक्टिकल लाइफ में भी। झूठ बोलने में कुछ लोगों को खास महारत होती है। कोई झूठ बोलते हुए बहुत हिलता है तो कोई बिल्कुल नॉर्मल रहता है, यानी झूठे को पकड़ने का कोई भी फूल प्रूफ तरीका नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ निशानियां मिल जाती हैं। इसका एक तरीका चेहरे के तासुरात पर गौर करना है। चेहरे के तासुरात इंसान के असल जज्बात जाहिर कर देते हैं, जिन्हें छुपाना आसान नहीं होता। मिसाल के तौर पर, जिस मुस्कुराहट से चेहरे के गाल भी फूल जाएं या बड़े हो जाएं, उसे सच्ची खुशी की अलामत समझा जाता है। आपका कॉलीग आपकी प्रमोशन ना होने पर अफसोस का इजहार करे, लेकिन साथ ही उसके गाल भी फूल जाएं, तो समझ लें कि वो अपनी अंदर की असली खुशी छुपा रहा है। दूसरी तरफ ये भी सच है कि झूठ बोलने में माहिर लोग अपने चेहरे के तासुरात पर भी नजर रखते हैं। वो अच्छी तरह जानते हैं कि किस मौके पर कैसे एक्सप्रेशन रखेंगे तो पकड़े नहीं जाएंगे। आमतौर पर देखा गया है कि हम झूठ बोलकर बच निकलते हैं, पकड़े नहीं जाते। साइकोलॉजिस्ट एमिली प्रोनन का ताल्लुक प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से है। वो कहती हैं कि किसी भी सोशल सिचुएशन में एडवांटेज हमेशा झूठ बोलने वाले के हक में होता है। हम क्या सोच रहे हैं ये सिर्फ हमें पता है, लोगों के सामने सिर्फ हमारे चेहरे हैं। इसलिए अगर आप किसी की बोरिंग तस्वीरों की भी तारीफ कर रहे हैं तो सच सिर्फ आप जानते हैं। आपके साथी के सामने आपका मुस्कुराता हुआ चेहरा है और इसके पास इस स्माइल को सच मानने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। ज्यादातर चीजों को हम जाहिरी तौर पर सच मान लेते हैं। अगर कोई मुस्कुरा रहा है तो हम इसे खुश समझ लेते हैं, उसकी मुस्कुराहट के पीछे की सोचों को नजरअंदाज कर देते हैं। जैसे हम दूसरों का झूठ पकड़ने में खुद को माहिर समझते हैं, इसी तरह हमें लगता है कि लोग भी हमारा झूठ पकड़ने में इतने ही माहिर हैं, लेकिन आमतौर पर हमारे चेहरे के तासुरात को ही सच समझ लिया जाता है। यानी झूठ बोलने पर हमारे पकड़े जाने के इतने चांस नहीं होते जितने हमें लगते हैं। एक दलील ये भी है कि अगर लोग झूठ बोलने में गलती कर सकते हैं तो हमारी मदद के लिए मशीनें मौजूद हैं। आप में से अक्सर लोग पॉलीग्राफ मशीन के बारे में जानते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता कि पॉलीग्राफ मशीन ठीक काम नहीं करती। पॉलीग्राफ टेस्ट में जिस्मानी तब्दीलियों को मॉनिटर करके इनके रिजल्ट एक कागज पर नोट किए जाते हैं। इनमें ब्लड प्रेशर, सांस लेने का दौरानिया वगैरह शामिल है। ये तफसील इस मफरूजे के तहत नोट की जाती है कि झूठ बोलने पर ब्लड प्रेशर गिर जाता है। 1 सदी से ज्यादा हो गया दुनिया भर में पुलिस पॉलीग्राफ टेस्ट इस्तेमाल कर रही है, लेकिन इसके रिजल्ट 100% कभी नहीं आए। मुलजिम का ब्लड प्रेशर गिरने की दूसरी बहुत सी वजह हो सकती हैं, खास तौर पर अगर वो बेगुनाह है और इसे नाजायज तौर पर जेल जाने का खतरा हो तो भी इसका ब्लड प्रेशर नीचे आ सकता है। कुदरती एंजाइटी की वजह से ही पॉलीग्राफ टेस्ट अब बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है। पॉलीग्राफ टेस्ट ठीक ना होने की एक और वजह भी है कि कभी कभार झूठ बोलने वाले खुद अपने झूठ पर यकीन करने लगते हैं, और ऐसी सिचुएशन में कोई भी लाई डिटेक्टर काम नहीं कर सकता। इसी मेमोरी को याद करते हुए हम सिर्फ इसे माजी से प्ले नहीं करते, बल्कि अपने जहन में एक नया सीन बना रहे होते हैं जो हमारे मौजूदा हालात से मुतासिर होता है। आपकी अम्मी बार बार जिक्र करें कि बचपन में पर्पल सूट आप पर कितना जचता था,
تو ایک وقت آئے گا کہ آپ کو بھی اس سوٹ کا رنگ پرپل ہی یاد ہو جائے گا، حالانکہ اس کا اصلی رنگ سبز تھا۔ ایسے غلط خیالات تفتیش کے دوران پولیس بھی ملزموں کے ذہنوں میں ڈال سکتی ہے، اور اس کے لیے زوردار لینگویج کا سہارا لیا جا سکتا ہے۔ مثلا ہمیں پتا ہے کہ یہ سب تم نے ہی کیا ہے، اس لیے مان لو۔ پولیس کا یہ دباؤ کئی گھنٹے جاری رہتا ہے، اور بالآخر ملزم بھی وہ باتیں یاد کرنے لگتا ہے جو کبھی ہوئی ہی نہیں تھی، اور وہ جرم بھی مان لیتا ہے جو اس نے کبھی کیا ہی نہیں تھا۔ چونکہ ملزم اپنے جھوٹے اعتراف پر ہی یقین کرنے لگتا ہے، اس لیے پولی گراف ٹیسٹ میں اس کا پکڑے جانا ممکن نہیں رہتا۔ جس حساب سے دماغ ہماری میموریز کو بدل دیتا ہے، آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہم آبجیکٹیولی بھی دنیا کو ایکسپیرینس کرتے ہیں یا یہ صرف ہمارے ذہن میں ہی ہے؟ ہمارا دماغ بہت سے کام کرتا ہے اور ہمیں دھوکہ بھی دیتا ہے۔ ہم حقیقت کو اس طرح نہیں دیکھتے جیسے وہ ہے، بلکہ ہمارا دماغ مسلسل اسے فلٹر کرتا رہتا ہے اور حقیقت کو اپنی خاص نظر سے ہم تک پہنچاتا ہے۔ ایک کلر بلائنڈ شخص یا ایک کان سے بہرا انسان باہر کی دنیا کو اس طرح ایکسپیرینس نہیں کرے گا جیسے نارمل سماعت اور نظر رکھنے والا انسان دیکھتا ہے۔ بعض اوقات دماغ ہم سے غلط بیانی بھی کرتا ہے، حقیقت کو جان بوجھ کر بدل دیتا ہے۔ مثلا پہاڑوں کی اونچائی ہمیں حقیقت سے زیادہ سیدھی نظر آتی ہے۔ بڑھاپے میں یا بیماری کے دوران یا جب ہم نے وزن اٹھایا ہو تو پہاڑ ہمیں زیادہ اونچے محسوس ہوتے ہیں۔ اصل میں ہمیں چوٹ سے بچانے کے لیے یہ دماغ کا اپنا ایک طریقہ ہے۔ اسی طرح ہم اپنی سوچ یا نظریے کو بچانے کے لیے بھی خود سے غلط بیانی کرتے ہیں۔ نظریے ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں، بلکہ ہم انہیں اپنی پہچان سمجھتے ہیں۔ اسی لیے جب بھی ہمارے سامنے اپنے نظریوں کے خلاف انفارمیشن آئے تو ہم اس انفارمیشن کو ہی جھٹلا دیتے ہیں۔ اس رویے کو کوگنیٹو ڈسوننس یعنی علمی تضاد کہتے ہیں، اور یہ اس بے چینی کا نام ہے جو ہمیں اپنے عمل اور سوچ میں تضاد کے وقت محسوس ہوتی ہے۔ نتیجے میں ہم اپنے نظریے پر نظر ثانی کرنے کی بجائے حقیقت کو ہی غلط کہنے لگتے ہیں۔ یہی رویہ ہے جس کی وجہ سے لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ شراب پی کر زندگی انجوائے کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ یہ نہیں مانتے کہ انہیں شراب کی لت لگ چکی ہے۔ اسی طرح ہم خوش فہمی کی شکل میں بھی خود سے جھوٹ بولتے ہیں اور اپنے آپ کو کسی کام میں زیادہ ماہر سمجھتے ہیں، حالانکہ اتنے ماہر ہوتے نہیں۔ کالج سٹوڈنٹس کے ایک گروپ سے ان کے ڈرائیونگ سکلز کے بارے میں پوچھا گیا تو 88% نے دعویٰ کیا کہ وہ اوپر والے 50% گروپ میں ہیں، یعنی انہیں 50% لوگوں سے زیادہ اچھی ڈرائیونگ آتی ہے، حالانکہ حسابی لحاظ سے یہ ممکن ہی نہیں تھا۔ بہرحال خود فریبی کے اپنے فائدے ہیں، انوویشن میں یہ سب سے زیادہ کام آتی ہے۔ معاشرے کو ہمیشہ ترقی کی ضرورت ہوتی ہے، اور ترقی کے لیے لوگ چاہیے، ایسے لوگ جو حقیقت کے خلاف کام کریں، ایسا کر دکھائیں جو پہلے ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ اس کے لیے اچھوتے خواب دیکھنے والوں کو حقیقت نظر انداز کرنی پڑتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں کہیں تو انہیں خود کو دھوکے میں رکھنا پڑتا ہے، لیکن خود فریبی حد سے بھی نہیں بڑھنی چاہیے۔ جنگیں شروع ہو جاتی ہیں، معاشرے تباہ ہو جاتے ہیں جب دونوں طرف سے لیڈرز سمجھداری اور حقیقت کو نظر انداز کر کے یہ سوچتے ہیں کہ اس جنگ میں کامیابی انہی کی ہوگی۔ جھوٹ بہت سے کام کرتا ہے، آپ اسے ہماری زندگیوں کا مرکزی حصہ کہہ سکتے ہیں، لیکن کیا آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ کچھ جھوٹوں میں جسم کے زخم بھرنے کی طاقت بھی ہوتی ہے؟ دوسری ورلڈ وار کے دوران ہنری بیچر نامی ایک ڈاکٹر اٹلی میں الائیڈ فورسز کے علاج پر مامور تھا۔ ایک دن اس کے پاس ایک زخمی لایا گیا جسے آپریشن کی شدید ضرورت تھی، لیکن اس وقت بیچر کے پاس مورفین نہیں تھی جو کہ درد کم کرنے کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ سپاہی کی حالت دیکھ کر ایک نرس نے اسے نمک ملے پانی کا انجیکشن لگا کر سپاہی کو یہ کہہ دیا کہ مورفین کا انجیکشن لگا دیا ہے، اور حیرت کی بات ہے اس کا یہ جھوٹ کام کر گیا۔ سپاہی فوراً ہی پرسکون ہو گیا اور پورے آپریشن میں آرام سے لیٹا رہا۔ اس وقت بیچر نے جو مشاہدہ کیا اسے آج ہم پلیسبو ایفیکٹ کہتے ہیں، یعنی یہ یقین کہ آپ کا علاج کیا جا رہا ہے
حقیقت میں علاج کیے جانے جتنا ہی مؤثر ہے۔ یہ ایک بہت طاقتور میڈیکل ٹول ہے، حالانکہ ہمیں ابھی تک پتہ نہیں چل سکا کہ یہ طریقہ کیوں کام کر جاتا ہے۔ اسی طرح ایک ہی دوائی دو مختلف ڈاکٹرز، یعنی ایک کانفیڈنٹ ڈاکٹر اور دوسرا نروس ڈاکٹر دیں تو کانفیڈنٹ ڈاکٹر کی دی ہوئی دوائی زیادہ کام کرتی ہے۔ کوئی نہیں جانتا کہ کیوں۔ تاہم پلیسبو کی طاقت سے کسی کو انکار نہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اسے اب تک استعمال کیا جا رہا ہے۔ امریکہ کی اوریگن ہیلتھ سائنسز یونیورسٹی کی تازہ تحقیق کے مطابق تجویز کی جانے والی 35 سے 45% دوائیں پلیسبو ہیں۔ یہ طریقہ اتنا کام کا ہے کہ اسے ہمارا کھانا مزیدار بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ 2006 میں ایک ایڈورٹائزنگ ایگزیکٹو کے پاس ایک کلاسک ویٹ سیریل کو ری برانڈ کرنے کا کام آیا۔ اس سادہ سی مارکیٹنگ کیمپین میں اس نے چوکور سیریل کو 45 کے زاویے پر ایسے گھمایا کہ اس کی شکل ڈائمنڈ جیسی لگنے لگی۔ سمرول نے اسے ڈائمنڈ شریڈی کے نام سے لانچ کر دیا۔ کیمپین اتنی کامیاب رہی کہ لوگوں نے ڈائمنڈ شریڈی سیریل کو کلاسک سیریل سے زیادہ مزیدار قرار دیا، حالانکہ دونوں کے ٹیسٹ میں کوئی فرق نہیں تھا۔ سیریل کی نئی تصویر نے ایک پلیسبو کا کام کیا، جس سے لوگوں کو یقین ہو گیا کہ انہیں کچھ نیا آفر کیا جا رہا ہے۔ ہمارے کلچرز میں جھوٹ بھرا پڑا ہے، لیکن ایک سوال ہے جس پر ہم نے بات نہیں کی۔ کیا جھوٹ بولنا غلط ہے؟ بہت سے لوگوں کی پرورش اس یقین کے ساتھ کی جاتی ہے کہ جھوٹ بولنا غلط بات ہے، لیکن مذہبی کتابوں کے ساتھ فلسفیوں نے بھی اس سوال کا حتمی جواب نہیں دیا۔ دوسری طرف تمام مذاہب میں کسی نیک مصلحت کے تحت جھوٹ بولنے کی رعایت بھی دی گئی ہے۔ 1785 میں جرمن فلسفی ایمینوئل کانٹ نے لکھا کہ جھوٹ کو قطعی طور پر غلط سمجھنا چاہیے، کیونکہ اس سے جھوٹ بولنے والے کی انسانی توقیر ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن بعد میں کانٹ بھی اپنی اس رائے پر شک میں پڑ گیا۔ اس نے کہا کہ اگر آپ کو اپنے دوست کا کوئی کام پسند نہ بھی آئے تو اس کی تعریف کرنا اچھی بات ہے، تاکہ دوست کے دل کو ٹھیس نہ پہنچے۔ لوگ جھوٹ کے بارے میں کیا محسوس کرتے ہیں، یہ ان کی پرورش اور تربیت پر منحصر ہے۔ سن 2000 کے شروع میں ایک چینی نژاد کینیڈین پروفیسر کانگ لی نے یہ جاننے کے لیے ایک ریسرچ کی کہ بعض جھوٹ قابل قبول کیوں ہے اور بعض نہیں ہوتے۔ ان میں فرق جاننے کے لیے کانگ لی نے چینی اور کینیڈین بچوں کو مختلف سینیریو دیے۔ ایک سٹوری کے تحت ایک بچے نے اچھا کام کیا، لیکن اس نے اپنے ٹیچر کو اس بارے میں نہیں بتایا۔ کینیڈین بچوں کی رائے تھی کہ اس بچے کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، لیکن چینی بچوں کے خیال میں ایسا کرنا بالکل ٹھیک ہے۔ کانگ لی نے مشاہدہ کیا کہ رائے میں اس اختلاف کی وجہ چینی اور کینیڈین کلچر ہے۔ کینیڈا کے کلچر میں ذاتی کامیابی کو ویلیو دی جاتی ہے، اس لیے اچھے کام کے بارے میں جھوٹ بولنا نہ صرف بددیانتی ہے بلکہ نقصان دہ بھی سمجھا جاتا ہے۔ دوسری طرف چینی کلچر میں انکساری اور عاجزی سکھائی جاتی ہے، اس لیے چینی بچوں نے اس جھوٹ کو اچھا سمجھا، کیونکہ اس سے نیکی کرنے والے کی عاجزی ظاہر ہوتی ہے۔ بات یہی ہے کہ جھوٹ بولنے کی اخلاقی حیثیت ہمیشہ سے مبہم تھی اور مبہم ہی رہے گی، کیونکہ اس کا انحصار آپ کی سوچ اور سمجھ پر ہے۔ ضرورت یہ ہے کہ ہم جھوٹ بولنے کے بارے میں اپنی رائے تبدیل کریں۔ یہ کسی کے کردار کا نقص نہیں، بلکہ انسان ہونے کی ایک خاصیت ہے جو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہی ہے اور آئندہ بھی رہے گی، خاص طور پر جب آپ کسی کے دل کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتے۔ ہمیں اپنے آپ سے سچ بولنا ہے تو یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ آپ کی رائے غلط بھی ہو سکتی ہے۔ اگر ہم "مجھے پتا ہے" کی جگہ "میں سمجھتا ہوں" جیسے الفاظ زیادہ استعمال کریں تو بات چیت اور تبادلہ خیال کے لیے ہمارے دل اور دماغ زیادہ اوپن ہوں گے اور ہم اپنی بہتری میں زیادہ حصہ ڈال سکتے ہیں۔